प्रोफेसर ख्वाजा शाहिद साहब, प्रेसिडेंट ऑल इंडिया एजुकेशन मूवमेंट, ये पेश करेंगे। कल सुबह से प्रोफेसर सर हमारे साथ हैं और फिर हमारे रहनुमाई कर रहे हैं, और मज़ीद कुछ ऐसी चीज़ें जो हम यहाँ से लेके जा सकें और फिर हम याद दहानी के तौर पर उनको हमारे साथ लेके जा सकें, उस तरह की चीज़ें हमारे साथ ये शेयर करेंगे। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ प्रोफेसर ख्वाजा शाहिद साहब से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन व हज़रात, मेहमान गिरामी, डॉक्टर कदीर साहब, जनाब मलिक साहब, मलिक मुश्ताक साहब, ख़वातीन व हज़रात, 2 दिन की ये कॉन्फ्रेंस अपने अख्ताम पर पहुँच चुकी है और हम लोगों ने इस 2 दिन के कॉन्फ्रेंस में क्या सीखा, क्या समझा, क्या पाया, इसका क्या सम अप होना चाहिए। मैं समझता हूँ हमारे मोहतरम खान साहब ने 4 लफ्ज़ों में उसको सम अप कर दिया। तालीम, मुआशरत, ज़कात, वक्फ, ये 4 लफ्ज़ आपने इस्तेमाल करके इस 2 दिन के मज़ाकरात को, 2 दिन की गुफ्तगू को, 2 दिन की बातचीत को, डायलॉग को आपने सम अप कर दिया। हम इन्हीं 4 चीज़ों को अपने जहन में लेके इस पंडाल में आए थे, इस शहर में आए थे, शाहीन इंस्टीट्यूशंस में आए थे, और यही हमारा गौर फ़िक्र का महवर था कि किस तरीके से हमारे तालीमी निज़ाम को वसअत मिले, उसका मेयार ऊँचा हो, उसकी इफ़ादियत बेहतर हो, उससे लोग मुस्तफ़ीद हो, मुल्क मुस्तफ़ीद हो, कौम मुस्तफ़ीद हो, देश मुस्तफ़ीद हो, और हमारी मुआशरत कैसे बेहतर हो। इतना चर्चा हो रही है इकोनॉमिक्स के ऊपर, फाइनेंस के ऊपर, डेवलपमेंट के ऊपर, नए नए पैरामीटर्स चले आते हैं, नाप तो करने के तरक्की के मेयार चले आते हैं नए नए। पुरानी बातें, जीडीपी पुरानी हो गई है, अब नए नए मेयार से नापा जाता है, हैप्पीनेस इंडेक्स आता है, हंगर इंडेक्स आता है, वगैरह वगैरह। तो ये माशियत में जो तब्दीलियाँ आ रही हैं और उससे माशी हालात में तब्दीलियाँ आ रही हैं, और नए नए हमारे सामने औज़ान और तरीके आ रहे हैं, उससे हम अपने अपने जो निज़ाम है, अपने से मतलब मैं मुस्लिम कौम की बात कर रहा हूँ, मुसलमानों की बात कर रहा हूँ, इस्लामिक फाइनेंस की बात कर रहा हूँ, इस्लामी माशरत की बात कर रहा हूँ। आप किसी भी नाम से उसको पुकार सकते हैं, मुझे नाम में कोई बहुत ज़्यादा फिक्र नहीं होती कि ये नाम दिया जाए, वो नाम दिया जाए। मकसद से हमारा मकसद होता है। तो किस तरीके से हमारे जो वसाइल हैं, उन वसाइल से हमारी बेहतरी हो सके, तरक्की हो सके, उन्नति हो सके, और वसाइल से उसमें ह्यूमन रिसोर्स भी शामिल है, फाइनेंशियल रिसोर्सेज भी शामिल हैं, और जितने भी हमारे वसाइल हो सकते हैं वो सब शामिल हैं। उस पे हम गौर करें तो हमारी माशियत कैसे बेहतर हो सकती है। और उसमें 2 सेक्टर्स जिस पे जोर दिया जा रहा था, वो ज़कात और औक़ाफ़ थे। इसके बारे में आपने बहुत तफसील से यहाँ गुफ्तगू सुनी है। मैं किसको मुबारकबाद दूँ और किसको मुबारकबाद ना दूँ। सबसे पहले तो मैं तमाम उन मुक़र्ररीन को जिन्होंने इसमें शिरकत करी, तमाम उन एनजीओज़ को जिन्होंने इसमें शिरकत करी, उनको मुबारकबाद देता हूँ, उनको शुक्रिया अदा करता हूँ। और उसमें सफ़े अव्वल पे सबसे आगे डॉक्टर कदीर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। न सिर्फ उन्होंने इतनी अच्छी मेज़बानी करी हम सब की, बल्कि इतना अच्छा माहौल पैदा किया और सहूलतें पैदा करी कि इस अहम मौजू के ऊपर हम सब यहाँ बैठ के गुफ्तगू कर सकें। कदीर साहब का हम सब की तरफ से तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, और आपके तमाम टीम का, तमाम साथियों का, तमाम असातिज़ा का, तमाम स्टाफ का, सब लोगों का शुक्रिया जिन्होंने दिन रात करके हम लोगों के 2 दिन नहीं बल्कि 2 दिन से पहले से मेहनत कर रहे होंगे, इस काम को कामयाब कराया, तालिब इल्मों का भी। ख़वातीन व हज़रात,
ہر کانفرنس کے آخر میں یا ہر کسی ایونٹ کے آخر میں یہ امید کی جاتی ہے کہ ٹیک اوے کیا ہے، ہم لے کے کیا جا رہے ہیں اپنے گھر، ہم واپس جائیں گے اپنے گھر، اپنے کانفرنس، اپنے ہوم ٹاؤن پہ، اپنے تنظیموں میں، ہمارا ٹیک اوے کیا ہے۔ بہت ساری باتیں کہی گئی ہیں، میں نے کہا کہ جس طرح کہ ان 4 جملوں میں آپ نے سم اپ کر دیا، اس کو ہم تفصیل سے بھی بیان کر سکتے ہیں۔ تو ہم جب یہاں آئے تھے تو میرا تو بہت محدود سا سوچ تھی کہ کس طریقے سے ہم زکوٰۃ اور اوقاف کے جو ہمارے وسائل ہیں اس سے ہم اپنی تعلیم کے نظام کو بہتر کر سکیں۔ لیکن خواتین حضرات، جیسے میں نے کل بھی کہا اور آج پھر دہرانے میں مجھے کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہے کہ اتنا جا کے ذہن میں وسعت پیدا ہو گئی کہ یہ جو زکوٰۃ اور اوقاف کا معاملہ ہے، اور اس میں اور سب چیزیں جوڑ دیے، زیرو انٹرسٹ فائنینسنگ ہے یا اسلامک بینکنگ ہے یا شریعہ کمپلائنس فائنینسنگ ہے یا اسٹاک مارکیٹ ہے، جو بھی آپ اس میں جوڑ دیے، جو بھی وسائل ہمارے پاس ہیں اس کا اس میں اتنی وسعت ہے ہمارے پاس کہ ہم نہ صرف اپنے تعلیمی مسائل جس کی طرف ہم سوچ کے آئے تھے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، بلکہ اس ملک کے، اس قوم کے، ہمارے دیش کے جو بھی مسائل ہیں، ڈیولپمنٹ کے ہوں، اسکل ڈیولپمنٹ کے ہوں، مائکرو فائنینسنگ کے ہوں، سیلف ہیلپ کے ہوں، کوآپریٹو کے ہوں، وہ سب کو ہم یہ ہمارے وسائل اس میں ہمارے معاون ہو سکتے ہیں، مددگار، ان امپلائمنٹ کو دور کرنے کے ہوں، اگر ہم اپنے اوقاف کو اور زکوٰۃ کے نظام کو اس طریقے سے جیسے ہم چلا رہے ہیں اس میں اور بہتری لے آئیں اور اس کو ہم ترقی اور ڈیولپمنٹ کی طرف لے جائیں۔ تو یہ جو بھی ہمارے وسائل ہیں، جیسا کہ یہاں بتایا گیا، سب سے پہلا ٹیک اوے تو میرے لیے یہی ہو جاتا ہے کہ ہم اگر اپنے اوقاف کو نہ صرف ایک مذہبی ذمہ داری سمجھیں جو ہے ہی ہے، زکوٰۃ کو نہ صرف ایک مذہبی ذمہ داری سمجھیں جو ہے ہی ہے، کتنی تفصیل سے پروفیسر اسلم پرویز صاحب نے اور دیگر حضرات نے جو ہماری قرآنک سینکشنز ہیں یا احادیث کی سینکشنز ہیں ان 2 اصولوں کی طرف، زکوٰۃ اور اوقاف کی طرف، اس کو ہمیں بتایا گیا، تفصیل سے بتایا گیا، وہ اپنی جگہ بالکل جامع ہے، اور اس کی کیسی ہماری دینی ذمہ داری ہے، مذہبی ذمہ داری ہے، ہمارا فرض ہے ان چیزوں کو ادا کرنا، اس کو عمل میں لانا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو چیز ہمارے سامنے آئی ہے کہ اس کے صحیح استعمال سے کس طریقے سے جن کو ہم اگر مذہبی دائرے کے محدود دائرے سے باہر بھی لے جائیں، جیسے میں نے بتایا کہ امپلائمنٹ کے لیے اور دوسری چیزوں کے لیے بھی اس کو استعمال کیا سکتا ہے، جیسے کہ ہمارے عبدالرقیب صاحب بار بار دہراتے ہیں، وہ ہمارا ایک ٹیک اوے ہے کہ اس سے ہم کیسے ویلتھ کریٹ کر سکتے ہیں۔ ان 2 چیزوں سے، زکوٰۃ اور اوقاف کے صحیح استعمال سے، ہمیں سب سے پہلا کام جو ٹیک اوے ہے، ہمیں ویلتھ کریٹ کرنی ہے۔ اور جیسے کہ آپ نے بتایا کہ اگر یہ ویلتھ نہیں ہوگی تو یہ 2 فرض ادا بھی نہیں ہو پائیں گے۔ آپ نے کتنی اچھی بات ہمارے سامنے رکھ دی ہے کہ اگر ہمارے پاس ویلتھ نہیں ہوگی تو ہمارے اسلام کے جو 5 فرض ہیں اس میں جو 2 فرض ہیں، زکوٰۃ اور حج، وہ ہم کر بھی نہیں پائیں گے اگر ہمارے پاس ویلتھ نہیں ہوگی اپنے پاس۔ تو ویلتھ کریشن کرنے کا جو ہمارے پاس یہ پیغام ہے کانفرنس ہمیں دے رہی ہے، حلال طریقے سے، جائز طریقے سے، اور اس میں یہ 2 ہمارے پاس سورس ہمارے سامنے بتائے گئے، اوقاف اور زکوٰۃ، اور اس کے علاوہ دوسرے سورسز کی بھی باتیں ہوئی ہیں، بتایا گیا ہے۔ تو میں اس کانفرنس کا سب سے بڑا ٹیک اوے ہم یہی لے کے جاتے ہیں کہ ہمارے جو اوقاف اور ہمارے زکوٰۃ کا نظام ہے اس میں ہم اس طریقے سے بہتری پیدا کریں کہ اس سے ہم ویلتھ کریٹ کریں۔ اگر ہم اپنے اوقاف سے ویلتھ کریٹ نہیں کر پائیں گے تو ہم، اگر آج کی زبان میں ہم کہیں، سو دے ول بیکم نان پرفارمنگ اسیٹس۔ نان پرفارمنگ اسیٹ جب ہو جائیں گے، وہ ہم نے وقف کر دیا، مکان وقف کر دیا، دکان وقف کر دی، زمین وقف کر دی، جاگیر وقف کر دی، پیسہ وقف کر دیا، بٹ if they do not create profit, if they do not create wealth, if they do not give us return, they become non-performing assets and they will become liability on us۔ وہ ہمارے اوپر لائبلٹی ہو جائیں گی، اسیٹس نہیں رہیں گی، ہماری جائیداد، اور ہم اپنی جیب سے کہیں سے کسی اسٹیج پہ آئیں گے، اس کا انتظام بھی نہیں کر پائیں گے، اور آخر میں وہ لیپس ہوئیں گی، اور جس کا آپ نے بتایا ہزاروں ایکڑ زمینیں وہ پھر دوسرے دے جائیں گے۔ جب ہم انتظام نہیں کریں گے، ہم اس کو استعمال نہیں کر پائیں گے تو دوسرے دے جائیں گے۔ تو وقت کی سب سے بڑی ضرورت یہ ہے کہ ان دونوں چیزوں کا ہم ایسا انتظام کریں کہ دے شوڈ بیکم پروفٹ جنریٹنگ، ویلتھ جنریٹنگ وینچرس۔ انویسٹمنٹ کرنا پڑے گا اس میں ہمیں، اور پروفیشنل مینجمنٹ کی بات یہاں کہی گئی ہے۔ دوسرا ٹیک اوے یہ تھا، اور ایک بہت اچھا لفظ کسی نے استعمال کیا تھا
आपने कहा था पॉलिटिकल अनएम्प्लॉयड लोग, तो जो पॉलिटिकल अनएम्प्लॉयड लोग हैं उनसे इसको बचाया जाए और प्रोफेशनल लोगों के सुपुर्द उसको किया जाए। ये टेकअप है कि इसका मैनेजमेंट न सिर्फ इस नियत से कि इसको वेल्थ क्रिएट की जाए, बल्कि इट शुड बी हैंडेड ओवर टू प्रोफेशनल्स, कॉम्पिटेंट पीपल। एसेट मैनेजमेंट की बात हो रही है, वेल्थ मैनेजमेंट की बात है, एक तरीके से बैंकिंग की बात है, नॉन इंटरेस्ट बैंकिंग की बात है। तो जो एक्सपर्ट्स हैं उस मैदान के, उनसे मशवरे लेके उनके सुपुर्द उसका मैनेजमेंट है। तो मेरा दूसरा टेक अवे यही है कि हम इस सारे अपने निज़ाम को एक्सपर्ट्स की मदद से करें, ना कि जर्नलिस्ट लोग हों, ना कि जैसा कि आपने कल इस्तेमाल किया कि पॉलिटिकली अनएम्प्लॉयड या सोशली अनएम्प्लॉयड भी हों, या मुझ जैसे अननोन लोग भी हों, जैसे कि वो भी अनएम्प्लॉयड लोग हों, उसके सुपुर्द ना हो, उसके एक्सपर्ट के सुपुर्द हो। ये कॉन्फ्रेंस, ये पैगाम, ये कॉन्फ्रेंस के डेलीगेट्स ये पैगाम अपने रेजोल्यूशन में शामिल करेगी इंशाल्लाह ताला। इसका इंतजाम वेल्थ क्रिएट करने के लिए हो, इसका इंतजाम प्रोफेशनल तरीके से होना चाहिए, मजहबी जिम्मेदारी के साथ साथ। और बहुत से मुल्कों की मिसालें यहाँ दी गई, मलेशिया की मिसाल दी गई, इंडोनेशिया की मिसाल दी गई, साउथ अफ्रीका की मिसाल दी गई। इस मुल्क में भी मिसालें दी गई हैं, ऐसा नहीं है कि इस मुल्क में कोई सक्सेस स्टोरी नहीं है, वो भी दी गई कि किस तरीके से इसके इंतजाम से लोग बाग अच्छे अच्छे काम करें। दूसरी बात जनाब यादी जो टेक अवे मेरे लिए है, और मैं समझता हूँ आप सब लोग मुझसे शिरकत करेंगे, कि ये फलाह के काम के लिए कैसे इस्तेमाल करते हैं, वेलफेयर के काम के लिए, उसके लिए भी वेल्थ चाहिए। और जब वेलफेयर के हम काम की बात करते हैं तो बिना तफरीक के होगी ये वेलफेयर, हिंदू मुसलमान की तफरीक के साथ इसमें वेलफेयर काम नहीं होगा। और जिसके लिए कहा गया कि लोगों का दिल जीतने के लिए करा जाएगा, दूसरों का दिल जीतने का, अपने लोगों का दिल जीतने के लिए भी किया जाएगा, दूसरों का दिल जीतने के। तो ये जो हमारा इसका मैनेजमेंट होगा, इससे जो जो हम वसाइल पैदा करेंगे, वो फलाह और बहबूद मुल्क की भी करेंगे, अपनी कौम की भी करेंगे। उसमें हर वो काम कर सकते हैं जहाँ हम मदरसे भी कायम कर सकते हैं, दरगाहें भी देखभाल कर सकते हैं, मस्जिदें भी कायम कर सकते हैं, तो सड़कें भी बना सकते हैं, वर्किंग वुमेन हॉस्टल भी बना सकते हैं, और ऐसे इदारे भी बना सकते हैं, हॉस्पिटल भी बना सकते हैं, जो सबकी फलाह बहबूद के लिए काम हो सकता है। तो बिना तफरीक के इसका इस्तेमाल होना चाहिए। और उससे जो है, अभी आपने अब्दुल रकीब साहब ने मुझे दिया, कागज दिया है उर्दू में, अगर इजाजत दें तो आप वो के डॉक्टर हमीदुल्लाह का आपने दिया है उर्दू का, ये पूरा इजाजत देते पढ़ते हैं। एक चीज बहुत ज्यादा अहम है, आजकल अगर हम अपनी फ़िक़ह की किताबों को खोलें तो इसमें नजर आएगा कि ज़कात सिर्फ मुसलमानों को दी जा सकती है, गैर मुस्लिमों को नहीं दी सकती है। हमें नजर आता है कि इंतहाई इब्तदाई ज़माने इस्लाम में इंतहाई मुक़द्दस और काबिल एहतराम हस्तियों की ये राय नहीं थी। चुनाचे इमाम अबू यूसुफ की तालीफ किताबुल खिराज अगर हम देखें तो हमें नजर आता है कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपनी खिलाफत के ज़माने में ज़कात की आमदनी से यहूदियों के भी मदद फरमाते थे। फिर वो वाक़या आपने किया है। तो इस तरीके से जो ये वाक़या हमारे सामने आप रखा गया, और ऐसे वाक़े, तो मैं इस टेक अवे को यहाँ लेके जा रहा हूँ कि अच्छा चलिए, तो ये लेके मैं यहाँ से जा रहा हूँ। और एक बात अब ये रकीब साहब ने याद दिला दी मुझे, और वो मलिक मोहसिन साहब ने भी इसका जिक्र किया कि इसमें ज़कात के इंतज़ाम में, मदीने के मार्केट के इंतज़ाम में ख़वातीन का क्या रोल था, और तिजारत में ख़वातीन का क्या रोल था। तो आज आपने इस चीज़ की तवज्जो दिलाई कि हमारी ख़वातीन जो पीछे बैठी हैं वो आगे बैठेंगे इंशाल्लाह, किसी ने तवज्जो दिलाई थी, तो मैं उनकी तरफ भी मबजूल हमारा टेक अवे है कि इस सारे निज़ाम में ख़वातीन को भी एक अहम रोल अदा करना पड़ेगा, चाहे वो ज़कात का निज़ाम हो, चाहे वक़्फ़ का निज़ाम हो, चाहे तालीम का निज़ाम हो। और उस अहम रोज़ का वाक़यात की हमारे तारीख़ में, और हमारे सहाबा की तारीख में, और सहाबा के ज़माने की तारीख में, और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने की तारीख में किस तरीके से ख़वातीन ने अहम रोज़ा किया है, जिसका आपने बार बार हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का बार बार आपने जिक्र करते हैं आप। तो वो जिक्र के बगैर हमारी कोई कहानी, कोई तारीख मुकम्मल नहीं होती है। तो वो मैं इसलिए इस पर जोर रहा हूँ, ये हमारा टेक अवे है कि इस पूरे हमारे प्रोग्राम में जो भी हमारे कॉन्फ्रेंस इसमें अपील करेगी,
ہمارے کانفرنس کا جو ریزولوشن ہوگا اس کا حصہ ہوگا کہ خواتین کا ایک اہم رول ہے زکوٰۃ اور اوقاف اور تعلیم اور معاشیت کو فروغ دینے میں اور اس کو تقویت دینے میں اور اس کے ڈیولپمنٹ کے پروگرام کو آگے بڑھانے میں. میں زیادہ لمبی تقریر اگر ہو جائے گی تو میں روک دیجیے گا. جو صاحب روکنا چاہیں روک دیں گے مجھے, جس کہیں روکنا چاہیں گے روک دیں گے اپنے کر کے. تو میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ ایک بات جو بہت زیادہ کچھ ہمارے عامر ادریسی صاحب شاید چلے گئے ہیں نہیں کہ نہیں ہے, انہوں نے ایک بہت اچھا اپنا ماڈل پیش کر کے دیا یہاں پر, اور جو اچھا ماڈل مجھے ان کا سب سے اچھا ٹیک اوے لگا وہ میں نے شامل کر دیا ہے کہ ٹرانسپیرنسی ہمارے کاموں میں ہونا ہوگا. اگر ہمارے کاموں میں ٹرانسپیرنسی نہیں ہوگا, چاہے وقف کا کام ہو, فائنینس کا معاملہ ہے, پیسے کا معاملہ ہے, جائیداد کا معاملہ ہے, ڈسبرسمنٹ کا معاملہ ہے, پیسے جمع کرنے کا معاملہ ہے, تو پورا پروسیس میں اگر ہمارے پاس ٹرانسپیرنسی ہے اور ٹرانسپیرنسی ہے تو وہ ہمارے پروسیس میں لوگوں کو اعتماد ہوگا, کانفیڈنس ہوگا, کریڈیبلٹی ہوگی, تو وہ ساتھ جڑتے چلے جائیں گے, جس کا انہوں نے اپنا ماڈل پیش کیا. اور وہ کے ساتھ ساتھ جو میں جوڑنا چاہوں گا, جو ٹیک اوے میرا ہوگا, کہ ہم تمام ان حضرات سے جو اس میں کام کر رہے ہیں, اور بہت لوگ کام کر رہے ہیں, وہ بھی میں آگے ذکر کروں گا, کہ اس کو ہم انفارمیشن ٹیکنالوجی کا جو پلیٹ فارمز ہیں, ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہیں, ہمارے عامر صاحب نے آفر دیا ہے کہ ان کے پلیٹ فارم جو ہے, ان کا جو ویب سائٹ ہے, ان کا پورٹل جو ہے, وہ سب استعمال کر سکتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ کتنا بڑا ٹیک اوے ہے اس کانفرنس کا, کہ ہم اپنے سارے پروسیسز کو, سارے کاموں کو ٹرانسپیرنسی کے ساتھ اور ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے ذریعے لوگوں تک اگر اس کو پہنچائیں گے تو ہمارا جو بھی کام ہوگا اس پہ لوگوں کو اعتماد ہوگا, اس میں لوگوں کو جڑنے کی آسانی ہوگی, لوگ ساتھ جڑ سکتے ہیں, وہ اپنے سب کام دیکھ سکتے ہیں کہ کس پورٹل میں لکھا ہے میرا پیسہ کہاں گیا, کدھر گیا, کس کے پاس گیا, کس پہ خرچ ہوا, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. تو اس کو آپ کا جو ماڈل ہے, میں سمجھتا ہوں ایک بڑا اچھا ٹیک اوے ماڈل ہے, اس کو ایک کانفرنس انڈورس کرتی ہے, اور اس کانفرنس میں اس کو ٹیک اوے کر کے رہتا ہوں, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کو ہم جہاں تک ہم لوگوں تک کر سکتے ہیں, اس میں آپ کو مدد کرنی پڑے گی. ڈیجیٹل پلیٹ فارم کو زیادہ زیادہ پاپولر کرنا. ایک صاحب نے یہاں پہ پتہ نہیں بچے آئے تھے, وہ چلے گئے, انہوں نے سافٹ ویئر بنائے ہیں, کس طریقے سے وہ مینجمنٹ کرنے کے وہ سافٹ ویئر ہیں. تو اس چیز کی جو فکر ہو رہی ہے کہ ہمیں یہ جو ورڈ آج کل استعمال ہو رہے ہیں حضرت کے, ایڈ ٹیک, فن ٹیک, یعنی فائنینشیل ٹیکنالوجی, ایجوکیشنل ٹیکنالوجی, یہ نئے نئے کوائن جو آ رہے ہیں, تو اس میں فن ٹیک کر کے بھی ایک ورڈ ہے جو آج کل بہت کوائن ہو رہا ہے. تو فائنینشیل ٹیکنالوجی کی جو ہمیں چیزیں ہیں اس کو استعمال کرنا پڑے گا. اور اسی طریقے کے ساتھ جو میرا ایک اور ٹیک اوے ہے, جو میں اپنے ریزولوشن میں شامل کرنا چاہوں گا, اپنے آگے کے رائے عمل میں شامل کرنا چاہوں گا, کہ ہمارے سارے جتنے بھی یہ سسٹم ہے اس کو ہم اپنے قومی نیشنل لاز کے اندر اس کے ساتھ ہمیں اس کے ساتھ ڈویل کرنا پڑے گا, ساتھ مسابقت کرنی پڑے گی. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا کوئی قانون جو ہے, جیسے بہت سارے مسلم فنڈ چل رہے ہیں, یا بہت سارے ایسے فنڈ چل رہے ہیں جو کبھی کبھی کریش کر جاتے ہیں, جو بینکنگ کے لاز ہیں یا بینکنگ سسٹم کے ساتھ ہے, یا بہت سے ہمارے سسٹم ہے اس میں آڈٹ ہی نہیں کرتے, ہم لوگ آڈٹ نہیں کراتے ہیں. تو جتنے بھی ملک کے قانونی ضروریات ہیں, ہم FCRA سے پیسہ لاتے ہیں یا وقف کا انتظام کرتے ہیں. تو میں ایک مسلم مسافر خانے سے وابستہ ہوں, تو میں نے ان سے جب پوچھا, جب میں وابستہ ہوا کہ آڈٹ کراتے ہیں, کہ ہم آڈٹ کبھی نہیں کراتے, بس وقف بورڈ کے لوگ آتے ہیں اور چیک کر کے جاتے ہیں. آڈیٹنگ کا سسٹم ہی نہیں ہے وہاں پہ, تو نہ ان کے کبھی اکاؤنٹس آڈٹ ہوئے آج تک, نہ کبھی ان کے کوئی اکاؤنٹ کبھی پیش ہوئے اپنے. تو میں اس دن ابھی ان سے پوچھ بھی رہا تھا, کرناٹکا وقف بورڈ کے جو آفیسر آئے تھے, کہ آپ کی بیلنس شیٹ کہاں ہے, تو بیلنس شیٹ کو ان کو پتا نہیں تھا کہ بیلنس شیٹ کہاں ہے, بیلنس شیٹ میں کتنا پروفٹ ہے, کتنا لاس ہے, کتنی ایسیٹس ہیں. تو بہت سی چیزیں ہم ایسیٹ دکھا دیتے ہیں, ہمارے پاس ہزاروں بیگھہ, ہزاروں ایکڑ زمین ہے, لیکن اس ریٹرن تو کچھ نہیں آ رہا, نان پرفارمنگ ایسیٹ ہے. تو اس طریقے سے یہ ماڈرن سسٹمز ہیں, اس کے ساتھ ہمیں اپنے فائنینشیل مینجمنٹ کو جوڑنے کی بہت ضرورت ہے. میں اگلا ٹیک اوے میرا جو ہے وہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ کام کر رہے ہیں سر, بہت سارے لوگ کام کر رہے ہیں. آپ نے بھی سنا ہوگا, میرے خیال سے 70-75 NGOs تو آج یہاں موجود ہیں, اور یہ کوئی ایگزاسٹو لسٹ نہیں ہے, اٹس ناٹ اے کمپلیٹ لسٹ. 70-75 are present in this city today. There may be thousands of others who are working in different parts, in different cities, smaller cities, bigger cities, smaller province, bigger province, this area, that area, and they are doing tremendously remarkable job.
बहुत अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं, जिसकी यहाँ पे हमारे सामने मिसालें पेश की गई. तो दिस कॉन्फ्रेंस कॉन्ग्रेचुलेट एंड अप्रिशिएट द लार्ज नंबर ऑफ NGOs attending the conference of Zakat and Awqaf for the outstanding work being done by them. तो हम उनकी खिदमत का एतराफ़ करते हैं और हम उनकी जो एफर्ट्स हैं, एक्टिविटीज़ हैं, उसको रिकॉग्नाइज करते हुए मैं समझता हूँ वी शुड एक्सेप्ट कि वो मुल्क की माशियत में, मुल्क की तरक्की में, मुसलमानों की तरक्की में एक बहुत अहम रोल अदा कर रहे हैं. अब ज़रूरत जो है इस कॉन्फ्रेंस की हमारे साथ हमें महसूस कर रही है कि हम उनको कैसे कोऑर्डिनेट कर सकें. सवाल कोऑर्डिनेट का होगा, सवाल कंट्रोल का नहीं होगा. सवाल ऊपर से कोई चीज थोपने के मेरे जहन में नहीं आई है कि हम कोई नेशनल लेवल की बॉडी बना के उनके ऊपर कोई एडमिनिस्ट्रेटिव या लीगलिस्टिक कंट्रोल करने की बात करें. कोऑर्डिनेट कर सकते हैं, उनको प्लेटफॉर्म पहुंचा सकते हैं कि म्यूचुअली आप एक दूसरे के साथ कैसे शेयर कर सकते हैं. वो नेशनल लेवल पे एफर्ट करने की जरूरत हो सकती है, सूबाई सतह पे हो सकती है, जिला की सतह पे हो सकती है, लेकिन देयर डेफिनेटली नो नीड फॉर ए सेंट्रल कंट्रोलिंग अथॉरिटी. कंट्रोलिंग अथॉरिटी तो हमारे वक्फ बोर्ड है ही है, वो क्या काम कर रहे हैं, ऑल इंडिया वक्फ काउंसिल है वो क्या काम कर रही है. इसी तरीके से अगर हम कोई और प्राइवेट कंट्रोलिंग अथॉरिटी बना देंगे तो मैं नहीं समझता कि हम उसको कम करें. लेकिन हाँ, कोऑर्डिनेटिंग, एक्सपीरियंस शेयरिंग, परसिवियरिंग, नॉलेज एडिंग, प्रोफेशनलिज्म एडिंग, वो जहां भी हो वो जरूर कहीं पहुंचा सकते हो. तो वो नेशनल फोरम बनाने की एक जरूरत होगी. मैं समझता हूँ हम खदीर साहब को सपोर्ट ये काम करें, ये ऑल इंडिया एजुकेशन मूवमेंट भी इस पर आपके साथ शामिल हो सकती है. जैसे कि आपने अर्ज किया है, मैं आपका वो पढ़ सकता हूँ. द डेलीगेट्स ऑफ नेशनल कॉन्फ्रेंस ज़कात एंड औकाफ, ये हमारे अगवान साहब का तजवीज़ है, जिसको मैं आपके साथ रखता हूँ. रिजॉल्व टू सजेस्ट फॉर्मेशन ऑफ अ नेशनल लेवल कमेटी और coordination mechanism for effective perseverance, development and progress of Awqaf in India, and also to coordinate in this regard with the government, etc. जो coordination वगैरह करना होगा work boards etc. So AIM and Shaheen Group of Institution, Dr. Qadir Saab are authorized to take action on formation of such committees. ऐसा करके मैं जो एक बात और इसमें आती है जो औकाफ के सिलसिले में खास तौर से टेक अवे मेरा है कि इसको औकाफ के लिए हमको विजिलेंट होने की जरूरत है. हमसे मतलब मैं नहीं हूं, हमसे मतलब आप नहीं है, हमको मतलब हम सब लोगों की जरूरत है. तो जो विजिलेंट कमेटी बनाने की है, मोहल्ला मोहल्ला, शहर शहर, जिसका आपने जिक्र किया और सब लोगों ने जिक्र किया, अकरम जब्बार साहब ने भी जिक्र किया कि हमें जहां जहां उसका कहीं दिख रहा है मिसयूज हो रहा है, आपने सही फरमाया कदीर साहब, 70 गुना ज्यादा फायदा होगा. अल्लाह की प्रॉपर्टी को बचाने के लिए 70 गुना ज्यादा फायदा होगा. अपनी जायदाद, अपनी दुकान, अपना मकान बचाने के लिए तो आदमी सुप्रीम कोर्ट, पुलिस में FIR करेगा, झगड़ा करेगा, पूरी फौजदारी कर देगा. लेकिन अल्लाह की प्रॉपर्टी बनाने के लिए अगर हम सबको फर्ज अदा करना पड़ेगा, वो 70 गुना ज्यादा उसका अजर भी मिलेगा, जैसे कि हमारे कदीर साहब ने कल इस बात को रखा था. तो ये एक हमारे कॉन्फ्रेंस की तरफ से रिकमेंड करता हूं मैं, हम सब आप लोगों को और करें कि अपने अपने मोहल्ले में, अपने अपने शहर में वक्फ विजिलेंट कमेटी या वक्फ प्रोटेक्शन कमेटी, जो भी नाम दे, नॉमेनक्लेचर में कोई मेरा ऐसा वो नहीं, जरूर बनाए जो वक्फ के ऊपर अपनी गहरी नजर रखे, उसके ऊपर रखे कि भाई उसका कहीं इस्तेमाल नहीं हो रहा, कोई कहीं किराया नहीं दे रहा, कोई एनक्रोचमेंट कर रहा है. और हो सकता है उसमें आपके सामने गैर मुस्लिम भी हो, मुसलमान भी हो और सरकारें भी हों, ये भी हो सकता है आपने करके. तो उन सब के साथ हमें जो भी तरीका होगा वो बिजनेस करने के लिए एक तरीके से पब्लिक पार्टिसिपेशन एंड सपोर्ट ऑफ एंड सुपरविजन ऑफ वर्क इज वेरी एसेंशियल. पब्लिक पार्टिसिपेशन के बगैर चंद बॉडीज, चंद कमेटीज में नहीं कर पाएंगी. वी नीड नॉट टू सोली डिपेंड ऑन वर्क बोर्ड्स एंड गवर्नमेंट एंड वर्क एसोसिएशंस एक्सेट्रा. ये एक और टेक अवे है जो हम हमारे इस कॉन्फ्रेंस की तरफ से हम दे सकते हैं. एक जो एक बात जो सबसे ज्यादा महसूस की गई है और मैं समझता हूँ सारे मुकर्रिर ने कही है, अब्दुल रकीब साहब ने भी कही है, अवेयरनेस
اویئرنیس جو ہے ہمارے ان چیزوں کے بارے میں، جیسے کہ آپ نے کوئی سروے پیش کیا کہ زکوٰۃ کے بارے میں 40% کو یہ نہیں معلوم تھا، 30% کو یہ نہیں معلوم تھا، ہمارے اوقاف کے بارے میں، تو ایک اویئرنیس کا جو پروگرام ہے وہ ضرور چلانے کی ضرورت ہے. اور جیسے کہ میں عامر صاحب سے کہہ رہا تھا کہ ان کے پاس بہت بڑا ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے، یہ ماشاء اللہ ڈیجیٹل اس میں ایکسپرٹیز بھی رکھتے ہیں، تو میں ان کو سجیسٹ کر رہا تھا کہ سوشل میڈیا کے ذریعے وقف اور زکوٰۃ کے بارے میں اویئرنیس کا ایک پروگرام ضرور آپ لانچ کر سکتے ہیں. تو آپ کو میں پھر آپ کو اس کو کی طرف آپ کی توجہ مبذول کراتا ہوں کہ جتنے بھی ہم لوگ ہیں وہ چاہے علماء کے بیان اس میں بیان شامل کریں یا سوشل ایکٹیوسٹ کے بیان شامل کریں یا ماہرین قانون کے بیان شامل کریں، اس قسم کے چھوٹے چھوٹے سوشل میڈیا پہ، یوٹیوب پہ یا دوسرے اور جو بھی آپ کے پاس پلیٹ فارم اویلیبل ہیں اور جو سستے ہیں اور فری ہیں اور عام طور سے ان کی ریچ بہت ہے، ان کے ذریعے وقف کے بارے میں، زکوٰۃ کے بارے میں، ان کی کیا دینی اہمیت ہے، ان کی کیا سماجی اہمیت ہے، ان کے کیا مسائل ہے، پھر چھوٹے چھوٹے کلپنگ کر کے لوگوں کو آپ اویئرنیس پروگرام ضرور اس میں ایک کانفرنس ریکمینڈ کرتی ہے. اس کی جو امپورٹنٹ ہے لوگوں کو اس کو بتانے کی ضرورت ہے تاکہ لوگ اس کو اپنے جو ان کی ذمہ داری ہے اس کو نبھانے میں ان کو کامیاب رہیں. ایک اور ٹیک اوے جو ہے سر، وہ قانونی پریشانیاں جو ہیں خاص طور سے وقف کے معاملے میں، جو مقدمات ہیں ان کے اوپر جو اخراجات ہیں، ان میں جو وکیلوں کی کمی ہے، بڑے بڑے وکیلوں کی کمی ہے، اور بڑے بڑے شہروں میں جس طریقے سے جن کی ویلیو کروڑوں میں جاتی ہے، کبھی کبھی وہ مقدمات سرکار کے خلاف بھی لڑنے پڑتے ہیں. تو ایک بہت بڑا لیگل اور سپورٹ سسٹم کی اس کو بہت بڑی ضرورت ہے. یہ کانفرنس میں توجہ دلائے گی ان لوگوں کو جو وقت کے لوگ پہ کام کر رہے ہیں کہ ایک لیگل اویئرنیس یا لیگل جو ہماری وکلا حضرات ہے یا جو اس میں نالج رکھتے ہیں ان کا ایک گروپ ضرور قائم کیا جائے جو اس میں ہمیشہ ہمارے لیے معاون مددگار رہے، چاہے وہ مقدمہ لڑنے کے لیے ہو، چاہے وہ ہمیں اس میں توجہ دلانے کے لیے ہو اپنا کر کے. ایک بات اور اس کی ہے جو شاید وہ جنرل بات ہے اوقاف اور صرف اس کے، مسجد شوڈ بی دی نرو سینٹر. مسجد کو کیسے آپ فوکل پوائنٹ بنائیں، مسجد کے ذریعے کیسے اور سارے کام اوقاف کے، زکوٰۃ کے، بیت المال بنانا ہے، تعلیم کے پروگرام کرنے ہیں، جو بھی ابھی آپ کے سامنے ایک پروگرام پیش کیا گیا. تو ایک کانفرنس کے سامنے جو سب سے بڑا چیز سامنے آئی ہے کہ وہ مساجد should be focal point for change and progress and development of the society. جس چیز سے ہم شروع کیے تھے وہیں پہ آخر میں بات اپنی ختم کرتا ہوں کہ یہ وسائل کو ہم پیدا کر کے، وسائل کو پروڈکٹیو بنا کے اور وسائل کے ذریعے دولت پیدا کر کے ہم اپنے قوم کے جو بھی تعلیمی ضرورتیں ہیں اور دوسری معاشیت کی ضرورتیں ہیں، امپلائمنٹ کی ضرورتیں ہیں، وہ اس میں پوری طرح سے مددگار معاون ہوں گے. اور اس ملک میں یہ بھی میسج ہمیں دینا ہے کہ اس ملک کی ڈیولپمنٹ، اس ملک کی ترقی، اس ملک کے ان امپلائمنٹ دور کرنے کے لیے، اس ملک کے اسکل ڈیولپمنٹ کے لیے بھی یہ سارے زکوٰۃ و اوقاف کو ہم کیسے مددگار معاون ہوں گے تاکہ ہم حکومت کی اور سرکار کی اور ملک کی جو کاوشیں ہیں اس ملک کی ترقی کے لیے، اس کے لیے ہم ایک اچھا سپلیمنٹری رول پیدا کر سکیں. یہ میرے چند ایسی باتیں تھی جو میرے ذہن میں آئی تھی. اگر کچھ رہ گئی ہوں تو میں آڈینس میں کوئی بھی مجھے یاد دلا دے کہ یہ چیز آپ کی رہ گئی ہے کہ نہیں رہ گئی ہے، یہ ہم کسی نہ کسی شکل میں اپنے ریزولوشن میں، اپنے رائے عمل میں لائیں گے. کانفرنس کے بہت اچھی باتیں اور بھی آئی ہیں جو میں اپنی اس بات پہ نہیں کر سکا ہوں، لیکن یقیناً جو باتیں اس عنوان سے شاید ڈائریکٹ جڑی ہے نہ جڑی ہیں، لیکن جو آپ نے بات کہی میں نے آپ سے فوراً پوچھ لیا کہ آپ کا ذاتی رائے ہے یا آپ کی تنظیمی رائے ہے کہ ہمیں کنفرنٹیشن کا راستہ نہیں اپنانا ہے، ہمیں اعتدال کا راستہ اپنانا ہے، ہمیں لاجک کا، ریزننگ کا راستہ اپنانا ہے، جذباتیت میں نہیں جانا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی اس کانفرنس کا ایک بڑا پیغام ہے. جتنے لوگ بھی یہاں این جی اوز کے اور تمام دوسرے شہروں سے یہاں آئے ہوئے ہیں، ہم سب اپنے رائے عمل میں اس کو اپنائیں گے تو یقیناً ہمیں اس ملک میں
कामयाबी मिलेगी, इज्जत मिलेगी। और इस मुल्क में जैसा कि इस कॉन्फ्रेंस का सबसे बड़ा मैसेज है, बिग मैसेज ऑन द वॉल, वी शुड बी कंट्रीब्यूटिंग फॉर दिस सोसाइटी। हम देने वाले बनेंगे, सोसाइटी को देने वाले बनेंगे, समाज को देने वाले बनेंगे, समाज से मांगने वाले नहीं बनेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम तुल्लाहि बरकातहू। बस मैं वही आखिरी अल्फाज जो ख्वाजा शाहिद साहब बताए, आइए हम देने वाले बने, नस्ल को देने वाली बनाएं, ताकतवर बनाएं। अगर हम ज़रा देने वाले बने तो पूरी दुनिया लाइन में ठहरने के लिए तैयार है। ये हमारे एहसासात हैं। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करूँगा कि एक बेहतरीन प्रोग्राम करने का अल्लाह तौफीक दिया, और वो तमाम हजरात जो आए, मुखर्रिरीन और NGOs और हमारी टीम, ख़ास तौर पर शाहीन की जो टीम है, आप यकीन कीजिए मैं बिल्कुल वक्त नहीं दे सका। मैं सफ़र पे था 15 दिन के, बस एक दिन पहले आया और इतनी खूबसूरत बामकसद एक अजीम कॉन्फ्रेंस यहाँ पे हुई। मैं सारे मुंतज़िमीन का, स्टाफ का, स्टूडेंट्स का और सारे मैनेजमेंट का, हमारे हॉस्पिटलिटी के डिपार्टमेंट का, सारे लोगों का शुक्रिया अदा करूँगा। फिर एक मरतबा आप तमाम का शुक्रिया अदा करते हुए, क्योंकि नमाज का, असर का नमाज का वक्त ख़त्म होने को है, इसलिए बात को मुख्तसर करते हुए हम सोशल मीडिया पे कांटेक्ट में रहेंगे और अपना जज्बा बाकी रखेंगे, याद दहानी करते रहेंगे। और उम्मीद है कि हो भी सकता है कि पटना में हमारी दूसरी कॉन्फ्रेंस हो जाए। इसकी इत्तला हम 11 तारीख को दे देंगे। 11 तारीख को हम दिल्ली में मिलेंगे और इसको सरसरी रिपोर्ट अभी तैयार हो जाएगी, फिर बाद में एक फाइनल रिपोर्ट किताब की शक्ल में प्रिंट करके इंशाल्लाह आप लोगों को पोस्ट करेंगे माशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। दुआ कीजिए हम सब के लिए, एक दूसरे के लिए, कौम के लिए, इस मुल्क की तरक्की के लिए, और यहाँ पे भाईचारगी को फैलाने के लिए हम कोशिश करेंगे। और जो हमारे मुल्क की अहम तरीन ज़रूरत है, और हमारे बरादरान वतन से मोहब्बत करेंगे, उनकी भलाई सोचेंगे और उनके ऊपर मेहनत करेंगे, हुज्जत पूरी कर लेंगे इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।